बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़िससुल अंबिया सीरीज़ की तीसरी किस्त लेकर हाजिर हैं। ये ईमान अफरोज़ सिलसिला है जिसमें हम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के वाक़यात बयान कर रहे हैं। आज की इस किस्त में हम हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का क़िस्सा कुरान और हदीस की रोशनी में बयान करेंगे। ये वो अजीम नबी हैं जो कौम समूद की तरफ मबूस किए गए। आइए इस सबक आमूज़ वाक़े से हिदायत हासिल करते हैं। अल्लाह पाक हमें सुनने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, नामो नसब और कौम समूद का इलाका। आपका नाम सालेह बिन उबैद बिन माशिज बिन उबैद बिन जादिर बिन समूद बिन आसिर बिन इरम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम है। आपका ताल्लुक़ समूद नामी कबीले से था। ये कबीला आद के बाद मबूस हुआ और उनके जानशीन करार पाए। ये लोग हिजाज और शाम के दरमियान हजर नामी इलाके में रहते थे। अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत नवाजा था। वो पहाड़ों को तराश कर आलीशान मकानात बनाते और मैदानी इलाकों में महल्लात तामीर करते थे। और कुरान मजीद में उनका जिक्र यूं है, वज़्कुरू इज़ जअलकुम खुलफ़ाअ मिन बादि आदिन व बव्वअकुम फिल अर्दि तत्तखिदून मिन सुहूलिहा क़ुसूरन व तनहितूनल जिबाल बुयूता। और याद करो जब उसने तुम्हें आद के बाद जानशीन बनाया और तुम्हें ज़मीन में जगह दी कि तुम उसके मैदानों में महल्लात बनाते हो और पहाड़ों को तराश कर घर बनाते हो। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की बैसत व दावत और सरदाराने कौम का रवैया। जब उन लोगों ने भी आद की तरह बुत परस्ती शुरू कर दी और अल्लाह को भूल गए, तो अल्लाह ताला ने उन्हीं में से एक मुअज़्ज़ज़ शख्स हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। आपने उन्हें दावत देते हुए फरमाया, या कौम अअबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। आपकी दावत सुनकर कौम के सरदारों ने, जो अपनी ताकत और माल पर मगरूर थे, गरीबों और कमज़ोर ईमान वालों से कहा, क़ालल मलउल्लज़ीन इस्तकबरू मिन क़ौमिही लिल्लज़ीन इस्तुदअफ़ू लिमन आमन मिनहुम अतअलमून अन्न सालिहन मुरसलुन मिन रब्बिही। उनकी कौम के मुतकब्बिर सरदारों ने उन कमज़ोर लोगों से कहा जो ईमान ले आए थे, क्या तुम वाकई जानते हो कि सालेह अपने रब की तरफ से भेजा हुआ है? ईमान लाने वालों ने जवाब दिया, क़ालू इन्ना बिमा उरसिला बिही मुअमिनूना। उन्होंने कहा, बेशक हम उस पैगाम पर ईमान लाने वाले हैं जो उसे देकर भेजा गया है। लेकिन मुतकब्बिरीन ने साफ इनकार कर दिया। क़ालल्लज़ीन इस्तकबरू इन्ना बिल्लज़ी आमनतुम बिही काफ़िरूना। वो मुतकब्बिर लोग कहने लगे, जिस पर तुम ईमान लाए हो हम तो उसके मुनकिर हैं। कौम समूद की तरफ से मौजज़े का मुतालबा। जब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी दावत मुसलसल जारी रखी, तो कौम के लोगों ने आपकी बात मानने के लिए एक अजीबो गरीब शर्त रखी। उन्होंने एक बड़े पहाड़ की तरफ इशारा करके कहा, ए सालेह, अगर तुम वाकई अल्लाह के नबी हो तो हमारे सामने इस पहाड़ से एक ऐसी ऊँटनी निकाल कर दिखाओ जो हामिला हो, तंदुरुस्त हो और उसकी सिफात ऐसी ऐसी हों। उन्होंने बहुत सी मुश्किल शराइत बयान की। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनसे अहद लिया कि अगर अल्लाह ताला उनकी फरमाइश के मुताबिक मौजज़ा दिखा दे तो क्या वो ईमान ले आएंगे। उन्होंने पक्का वादा किया। तब आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर दुआ की और देखते ही देखते वो पहाड़ शक हुआ और उसमें से एक अजीमुश्शान, निहायत खूबसूरत और बुलंद कामत ऊँटनी बरामद हुई, बिल्कुल वैसी ही जैसी उन्होंने मांगी थी। अल्लाह की ऊँटनी और तकसीम आब, पानी की बारी। इस मौजज़े को देखकर कुछ लोग तो ईमान ले आए, लेकिन अक्सरियत अपनी ज़िद और कुफ्र पर कायम रही। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें खबरदार करते हुए फरमाया, हाज़िही नाक़तुल्लाहि लकुम आयतन फ़ज़रूहा ताकुल फ़ी अर्दिल्लाहि वला तमस्सूहा बिसूइन फ़याख़ुज़कुम अज़ाबुन अलीम। ये अल्लाह की ऊँटनी है, तुम्हारे लिए एक निशानी है, बस इसे छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में चरती फिरे, और इसे बुराई के साथ हाथ ना लगाना, वरना तुम्हें दर्दनाक अज़ाब पकड़ लेगा। इस ऊँटनी के लिए अल्लाह की तरफ से पानी की बारी मुकर्रर की गई। क़ाला हादिही नाक़तुन लहा शिरबुन वलकुम शिरबु यौमिन मालूमिन। सालेह ने कहा, ये ऊँटनी है,
ایک دن اس کے پینے کی باری ہے اور ایک مقررہ دن تمہارے پینے کی باری ہے۔ جس دن اونٹنی پانی پیتی وہ اکیلی تالاب کا سارا پانی پی جاتی تھی، لیکن اس کے بدلے میں وہ پوری قوم کو اتنا دودھ دیتی تھی کہ ان کے تمام برتن بھر جاتے تھے۔ اونٹنی کی بے حرمتی اور قتل کی سازش۔ کچھ عرصہ تو یہ سلسلہ چلتا رہا، لیکن قوم سمود کے شرارتی اور متکبر لوگ اس پابندی سے تنگ آ گئے۔ ان کے 9 مفسد گروہ کے سرداروں نے مل کر مشورہ کیا کہ اس اونٹنی کا قصہ ہی ختم کر دیا جائے۔ قرآن مجید اس کا ذکر یوں کرتا ہے: فَأَقَلُوا النَّاقَةَ وَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ وَقَالُوا يَا صَالِحُ ائْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنتَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ۔ پھر انہوں نے اونٹنی کی کونچیں کاٹ ڈالی، اسے قتل کر دیا اور اپنے رب کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے: اے صالح، وہ عذاب لے آؤ جس کا تم ہم سے وعدہ کرتے تھے اگر تم رسولوں میں سے ہو۔ قوم کو 3 دن کی مہلت اور عذاب کی نشانیاں۔ جب قوم سمود نے اللہ کی اونٹنی کو قتل کر دیا اور حضرت صالح علیہ السلام کو چیلنج کیا کہ اب عذاب لے آؤ، تو حضرت صالح علیہ السلام نے غمزدہ ہو کر فرمایا: تمتعوا فی دارکم 3 ایام ذالک وعد غیر مکذوب۔ تم اپنے گھروں میں 3 دن تک فائدہ اٹھا لو، یہ ایسا وعدہ ہے جو جھوٹا نہیں ہوگا۔ پہلے دن ان کے چہرے زرد ہو گئے، دوسرے دن سرخ اور تیسرے دن سیاہ ہو گئے۔ چوتھے دن کی صبح وہ عذاب کے منتظر تھے، کیونکہ انہیں یقین ہو چکا تھا کہ اب بچنے کی کوئی راہ نہیں ہے۔ ہولناک چنگھاڑ اور عبرتناک انجام۔ چوتھے دن سورج نکلتے ہی ایک ہولناک آواز چنگھاڑ نے انہیں آ لیا۔ آسمان سے ایک سخت کڑک آئی اور نیچے سے زمین زلزلے سے لرز اٹھی، جس سے وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ اور ان ظالموں کو ایک سخت چنگھاڑ نے آ لیا، بس وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ قرآن مجید میں ان کی تباہی کا ذکر یوں بھی ہے: فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ۔ بس انہیں زلزلے نے آ لیا تو وہ اپنے گھر میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ ان کی بستیوں میں کوئی ایک شخص بھی نہ بچا سوائے حضرت صالح علیہ السلام اور ان کے مٹھی بھر ساتھیوں کے، جنہیں اللہ نے محفوظ مقام پر پہنچا دیا تھا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی تباہ شدہ قوم کی لاشوں کو دیکھ کر حسرت سے فرمایا: اے میری قوم، میں نے تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچا دیا تھا اور تمہاری خیر خواہی کی تھی، لیکن تم خیر خواہوں کو پسند نہیں کرتے تھے۔ نتائج، فوائد، عبرتیں اور حکمتیں۔ اس قصے سے حاصل ہونے والے اہم سبق درج ذیل ہیں۔ 1. معجزے کے بعد کفر کی سزا۔ جب کوئی قوم اپنی مرضی کا معجزہ مانگے اور اللہ اسے دکھا دے، پھر بھی وہ ایمان نہ لائے، تو اللہ کا قانون ہے کہ پھر اسے مہلت نہیں دی جاتی۔ 2. شرپسند گروہ کی تباہی۔ قوم میں موجود چند شرپسند لوگ، 9 سردار، پوری قوم کی تباہی کا سبب بنے، کیونکہ قوم نے ان کے برے کاموں کو روکنے کے بجائے ان کا ساتھ دیا۔ 3. پہاڑوں جیسی طاقت بھی بیکار۔ قوم سمود کو اپنی انجینئرنگ اور پہاڑوں میں تراشے گئے مضبوط گھروں پر بڑا ناز تھا، لیکن اللہ کے عذاب، آواز اور زلزلے کے سامنے یہ مضبوطی کسی کام نہ آئی۔ 4. توبہ کا دروازہ بند ہونا۔ 3 دن کی مہلت کے دوران ان کے چہروں کے رنگ بدلنا اس بات کی علامت تھی کہ اب توبہ کا وقت نکل چکا ہے اور عذاب اٹل ہے۔